बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं DDP एनालिटिका। आज पाकिस्तान ने एक मिज़ाइल जिसे हम बाबर क्रूज़ मिज़ाइल कहते हैं, पाकिस्तान का अपने मुल्क में डेवलप किया हुआ मिज़ाइल, उसकी एक एनहांस वर्जन जिसमें कि उसका रेंज बढ़ा दिया गया है, यानी ज़्यादा फासले तक वो मार कर सकता है, उसका एक कामयाब तजर्बा किया है। पाकिस्तान ने इस साल तकरीबन 10 तजर्बे किए हैं मुख्तलिफ मिज़ाइलों के, जो कि पाकिस्तान ने ख़ुद डेवलप किए। यहाँ मैं ये ज़िक्र करता चलूँ कि जहाँ तक मिज़ाइल टेक्नोलॉजी का ताल्लुक़ है, पाकिस्तान की अपनी इंडिजिनस मिज़ाइल टेक्नोलॉजी आज बहुत एडवांस स्टेज पे है और दुनिया के एडवांस मुल्कों के मुकाबले पे है। वक्तन फ़क्तन पाकिस्तान अपने मिज़ाइल्स में इम्प्रूवमेंट, उनमें बेहतरी ला के तो उनके तजर्बे करता रहता है, जिससे कि आपकी दिफाई क़ुव्वत बढ़ती है और उसके साथ साथ आपके ट्रुप्स को तजर्बा होता है, उनको एक एतमाद आता है कि वो ये मिज़ाइल्स वगैरह बना भी सकते हैं और फायर भी कर सकते हैं। फिर ये है कि इनकी एक्यूरेसी को देखना होता है। जब ट्रायल इसका हो जाता है तो फिर ये इसके पैरामीटर्स जो आपने मुकर्रर की हैं, जिसमें इसका गाइडेंस सिस्टम है कि सही डायरेक्शन में जाए जहां आप उसको टारगेट के पीछे भेज रहे हैं, और उसके साथ साथ वो एक्यूरेसी के वो दूर न जाके अपने टारगेट से परे न गिरे, टारगेट को हिट करे जाके, तो ये पैरामीटर्स वगैरह उसके चेक हो जाते हैं, तो फिर आपको वेपन सिस्टम के ऊपर कॉन्फिडेंस हो जाता है। अब चूँकि आज एक कामयाब तजर्बा था तो इस पे तमाम पाकिस्तान के ज़ोमा, जो हमारे प्रेसिडेंट हैं, वज़ीर आज़म वगैरह, उन्होंने मुबारकबाद दी। हमारे जो स्ट्रेटजिक प्लान्स डिवीज़न के ऑफिसर्स हैं उनकी मौजूदगी में, और साइंसदान हमारे जिन्होंने डेवलप किया उनकी मौजूदगी में ये तजर्बा किया गया। इनको अगर हम इन मिज़ाइल्स को देखें या इनके तजर्बे जो कामयाब हुए उनको अगर हम सामने रखें तो उससे नज़र आता है कि आपके साइंसदानों ने इसमें कितनी महारत हासिल की है, और न सिर्फ महारत बल्कि एक एक्सीलेंस, यानी जैसे हम कहते हैं कि उन्होंने इस पे बड़ा अबूर हासिल कर लिया है, और वो इस मिज़ाइल टेक्नोलॉजी को, क्रूज़ मिज़ाइल हों या बैलिस्टिक मिज़ाइल हों, इनको उन्होंने पूरी तरह इसकी जो टेक्नोलॉजी है इसको पूरी तरह इस पे अबूर हासिल किया है, और वो अब पूरी तरह मुतमईन है, एतमाद है कि वो इस फील्ड में अपनी डिटरेंस जो है दुश्मन के ख़िलाफ़ अपना एक दिफा बचाव वो हर आए दिन मजबूत करते रहेंगे, इसमें बेहतरी इम्प्रूवमेंट लाएंगे। क्रूज़ मिज़ाइल जो है इसका अगर आप इसको देखें तो ये क्रूज़ मिज़ाइल अमूमन या इसका तरीक़ाकार ये है कि जब इसको फायर करते हैं तो जो दूसरे मिज़ाइल या दूसरे जो वेपन सिस्टम्स हैं उनके गोले वगैरह वो अपनी एक ट्रैजेक्टरी बनाते हैं, जो कि वो पहले हाइट गेन करते हैं और फिर जाके वो फासला तय करके तो टारगेट को हिट करते हैं। लेकिन ये जो क्रूज़ मिज़ाइल है ये रेडार से डिटेक्ट करना मुश्किल होता है। उसकी वजह ये है कि ये ज़मीन से अपना एक फ़ासला रखता है और थोड़ा से फासले के ऊपर ये उड़ता है, और ज़मीन की जैसे जैसे ज़मीन की कोई शक्ल बदलती है, कोई पहाड़ी आई तो उसके साथ ही ऊपर जाएगा, फिर नीचे आएगा, और ज़मीन से अपना जो ज़मीन जिस तरह की शक्ल की है उसके मुताबिक अपनी फ़्लाइट को एडजस्ट करता हुआ जाएगा। ये इसमें कई किस्मों के हैं जो क्रूज़ मिज़ाइल हैं। इसमें जो पाकिस्तान के पास हैं वो तो राद मिज़ाइल है, राद 2 है, जो कि उसका हमने उसकी बेहतर बना लिया मिज़ाइल उसका। इसमें जो ज़रूरत है समझने की वो ये है कि ये मिज़ाइलों की टाइप इसलिए, क्रूज़ मिज़ाइल तो वही है लेकिन उनकी टाइप इसलिए है कि बाज़ को हम एयर टू एयर यूज़ करते हैं, हवा से फायर करते हैं, बाज़ को हम इस्तेमाल करते हैं, बाज़ मिज़ाइल हैं जो कि आप ग्राउंड से फायर करते हैं, और कुछ मिज़ाइल हैं जो कि आप शिप से फायर करते हैं और उनसे यानी नेवी के इस्तेमाल में आते हैं, और उनसे आप अपने टारगेट को हिट करते हैं। सो तीनों सर्विसेज के लिए जो मिज़ाइल हैं बने हुए वो उनको मुख्तलिफ नाम दिए गए हैं। जो एयर से लॉन्च करने वाला वो राद है, इसमें तब राद में इम्प्रूवमेंट की गई तो राद 2 बनाया गया। जो हम शिप से लॉन्च करते हैं इसका नाम बाबर है,
اور انڈر واٹر بھی یہ یوز ہو سکتا ہے. پھر اس میں حربہ ہے اور پھر ضرب ہے. یہ میزائل جو ہیں 4 قسم کے، ان میں نیوکلیئر وار ہیڈ بھی لگ سکتا ہے اور عام وار ہیڈ بھی جو نارمل قسم کا آپ کا بارود ہوتا ہے اس کا وار ہیڈ بھی لگ سکتا ہے. اور اس میں جو وار ہیڈ لگے گا اس کی افیکٹونیس یا اس کا جو آپ کہہ لیجئے کہ جو ٹارگٹ کے اوپر جا کے وہ تباہی مچائے گا، وہ 10 سے 25 کلو ٹن تک کی جو بارود استعمال کر کے ہو سکتی ہے تباہی، وہ اس طرح کی تباہی کرے گا. اور رینج جو ہے اس کا یہ 350 سے عموماً 700 کلومیٹر تک پہلے تھے، لیکن اب بڑھا دیے گئے ہیں نئے تجربے میں. ان کا رینج جو ہے وہ کافی بڑھ گیا ہے. سو اس لحاظ سے یہ ایک اچیومنٹ ہے پاکستان کی جو ہمارے دفاع کے لیے بڑی خوش آئند ہے. اس میں جو گائیڈڈ میزائلز ہیں ان میں یعنی کروز گائیڈڈ میزائل جو ہیں، ان میں مختلف ملکوں نے بہت ترقی کی، مختلف ممالک کے ہیں، اور اس میں ہائپرسونک ہیں، سپرسونک میزائلز ہیں. مثلا بھارت کے پاس ایک ہائپرسونک میزائل ہے اور سپرسونک بھی ہے، برہموس. اور یہ بھارت نے، رشیا اور بھارت نے مل کے ڈیولپ کیا ہے. چائنا کے پاس بھی میزائلز ہیں، سپرسونک میزائل ہے، اور یہ کروز میزائل چائنا کے پاس ہیں. امریکہ کے پاس بھی سپرسونک میزائل ہیں. چند ایک ملک ہیں جنہوں نے یہ کروز میزائل ڈیولپ کیے ہوئے ہیں، اور یہ ٹیکنالوجی دن بدن ڈیولپ کر رہی ہے. پاکستان ہوپ فلی اس کو سپرسونک اور ہائپرسونک سٹیج پہ لے کے جائے گا، جس کے لیے کام آلریڈی ہو رہا ہے. اور جیسے ہی یہ میزائل جو ہیں یہ آپ کے ہائی سپیڈ کی طرف جاتے ہیں تو ان کی ڈیٹیکشن یا ان کو روکنا جو ہے وہ اتنا ہی مشکل ہو جاتا ہے. تو یہ صورتحال ہے جو کہ آج ڈیولپ ہوئی، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ خوش آئند ہے. پاکستان نے توجہ دی ہے اپنے دفاع کے لیے میزائلز کی طرف زیادہ، کیونکہ جنگ کی نوعیت بدلتی جا رہی ہے. اب اس میں آپ کو وہ ان مینڈ وہیکل جیسے ہم کہتے ہیں، یعنی جو ڈرونز وغیرہ ہیں ان کے ذریعے ابھی فائر وغیرہ کیا جاتا ہے، جو کہ جہازوں کو پائلٹ اڑاتے ہیں. ڈرون کو زمین سے کوئی آدمی کنٹرول کر رہا ہوتا ہے اور وہ اس میں کوئی آدمی نہیں ہوتا. سو وہ جنگ آ گئی. اس میں پاکستان نے کافی ترقی کی ہے، اور ہمارے ڈرونز جو ہیں ابھی وہ بالکل فلائی کر رہے ہیں، ہم استعمال بھی کر رہے ہیں ان کو. اس میں عام ڈرونز بھی ہیں، اس میں ریکانیسنس والے بھی ہیں، اور اسی طرح میزائلز ہیں جو کہ مختلف قسم کے، جن میں ہم کوشش کر رہے ہیں کہ ان کی سپیڈ زیادہ سے زیادہ بڑھائی جائے. اور میزائل جو ہیں یہ کئی قسموں کے، یعنی اس میں صرف کروز میزائل نہیں، اس میں بیلسٹک میزائل وغیرہ بھی ہمارے پاس ہیں. تو یہ سارا میزائلوں کا جو ہم نے کام شروع کیا ہوا ہے، یہ اس لحاظ سے یوزفل ہے کہ ایک ٹیکنالوجی جو کہ اس وقت پوری دنیا استعمال کرنا چاہتی ہے، اور اس پہ آسانی سے آپ کو باہر سے یہ ٹیکنالوجی ملتی نہیں ہے، اس پہ کنٹرول ہے بڑا شدید. اس میں آپ نے انڈیجنس ڈیولپمنٹ کی اور آپ اپنے ملک میں سارا کچھ یہ کر رہے ہیں، جس کی وجہ سے لازماً ایک انڈیجنس ہونے کی وجہ سے آپ کا دفاع انڈیپینڈنٹ ہے. آپ کو کوئی ضرورت نہیں کہ کسی کے پیچھے بھاگتے پھریں. اور انشاءاللہ اس میں مزید اس فیلڈ میں ترقی ہوگی، اور پاکستان کا دفاع جو ہے وہ ہر آئے دن پہلے سے زیادہ مضبوط ہوگا. آج کے لیے اتنا ہی. افواج پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد.